बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर पाकिस्तान को तोड़ने का पहला बदला पूरा हुआ। भारत के अंदर एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क का ऐलान कर दिया गया है, जिसके बाद भारत की नींदें हराम हो चुकी हैं। दूसरा, तीसरा, चौथा टारगेट कौन कौन सा बनने वाला है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक दूसरी बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है और वो ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलमानों पर एक कारी ज़र्ब लगा दी है। तमाम मुसलमानों का जो दाखिला है वो अमरीका के लिए बंद करने का ऐलान। इसकी तमाम तर डिटेल्स, अमरीका समेत यूरोप के अंदर इस वक्त तहलका मच चुका है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे हैं। भारत, जिसने पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश की, जिसने पाकिस्तान को तोड़ा 1971 के अंदर, लेकिन आज 2026 के अंदर भारत को शिकस्त फाश हुई है बांग्लादेश के अंदर। आज इलेक्शन हुए हैं और वहां पे प्रो पाकिस्तान गवर्नमेंट आ चुकी है और यहां तक कि भारत के अंदर ये कहा जा रहा है कि जो इस वक्त गवर्नमेंट है बीएनपी की, जो तारिक रहमान इस वक्त वजीर आजम बने हैं, उन्होंने भारत की मुखालफत के बावजूद पाकिस्तान को बुलाया इस अहम तरीन इवेंट के अंदर, हलफ बर्दारी की तकरीब में, और साथ ही साथ उन्होंने पाकिस्तान के साथ अहम तरीन दिफाई मुआहदे जो हैं वो करने का ग्रीन सिग्नल भी दे दिया है। तो नाज़रीन, ये तो मामला बांग्लादेश को हुआ, लेकिन अब जो खबर आ रही है वो इंडिया से। हम आपको बता रहे हैं मुसलसल के भारत की अहम तरीन रियासत मणिपुर के हालात बिल्कुल भी ठीक नहीं है। नागालैंड जो है वो भी मुज़ामत पे उतर आया है और मणिपुर के अंदर गुज़िश्ता एक महीने से खौफनाक किस्म के तसादुम भारतीय फौज के साथ चल रहे हैं। अभी नाज़रीन, थोड़ी देर पहले खबर ये आ रही थी कि जो भारतीय फौजी हैं बड़ी तादाद में, वो मणिपुर के जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, मतलब उनकी जो बाकायदा तौर पे फौज है, उन्होंने पकड़ लिए हैं और पकड़कर उन्हें उनकी वीडियो जारी की गई है जो कि भारत के लिए डूब मरने का मुकाम है। और साथ ही साथ नाज़रीन, आज जो है वो बाकायदा तौर पे मणिपुर ने आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क के तौर पर ऐलान कर दिया है। उनकी जो सियासी कौंसिल है मणिपुर की, उन्होंने भारतीय तसल्लुत से आज़ादी का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि भारत की जानिब से जो मणिपुर के लोगों का इस्तेसाल किया जाता है, जो नस्ल परस्ती और दीगर जो मामलात की वजह से मणिपुर के लोगों को जो है वो तनकीद का निशाना बना के उनके ऊपर अटैक्स किए जाते हैं, तो अब इंतहा पसंद हिंदुओं की जो सुप्रीमेसी है वो यहाँ पे नहीं चलेगी मोदी सरकार की। और एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत के तौर पे मणिपुर ने आज बाकायदा तौर पे ऐलान कर दिया, जो भारत के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। नाज़रीन, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, ये तो छोटा सा मामला है। इसके बाद जो चीज़ें आने वाली हैं वो भारत के वहमो गुमान में भी नहीं होंगी। अभी रिसेंटली आपको पता है कि जो नागालैंड की जो फौज है, नागालैंड आर्मी है, उसकी जानिब से बाकायदा तौर पे ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया है भारतीय फौज के ऊपर। उनके मुंबई डॉकयार्ड के ऊपर अटैक जो है उसमें कामकाजी ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया था। अब जो है वो नरेंद्र मोदी सरकार ने जो बोया था वो काटने का वक्त आ चुका है। भारत की इंतहा पसंद पॉलिसीज की वजह से तमाम तरह अकलियतें, यहाँ तक कि हिंदू कौम से ताल्लुक रखने वाली जो अकलियतें हैं, जो कि जिनको ये कमतर कहते हैं, उनके भी हालात काफ़ी ज़्यादा पतले हो चुके हैं और वो इनके साथ मजीद रहना नहीं चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हम मुसलमानों के साथ रह लें, हम सिखों के साथ रह लें, लेकिन हम इनके साथ नहीं रह सकते क्योंकि इन्होंने हमारा इस्तेहसाल किया पूरी ज़िंदगी। और अब वहाँ पे भी बड़े पैमाने पे नाज़रीन जो शूदर हैं या मुख्तलिफ कौमियतों से ताल्लुक़ रखने वाले वो लोग हैं जिन्हें ये कहा जाता है कि ये कमी है, तो उन्होंने ब्राह्मण जात की लड़कियों से शादियां करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा जी कि हम कोई किसी से कम है और हम भी हिंदू हैं, तो फिर ये तबकाती फ़र्क क्यों। तो नाज़रीन, इस वक्त बहुत सारे बड़े बड़े सवालात के साथ साथ अब जो मणिपुर की आज़ादी का ऐलान है उनकी सियासी कौंसिल ने कर दिया है और इसके बाद भारत की जानिब से डेफिनेटली वहाँ पे उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए अटैक किए जाएंगे बड़े लेवल पे। और भारतीय फौज का जो वहाँ पे बड़े पैमाने पे अटैक करना, वो इस तरफ जाहिर कर रहा है कि जो आज़ादी की मुहिम होती है, जिस तरह से आप देखेंगे बड़े सगीर पाक हिंद जब आज़ाद हुए तो उस वक्त भी
جو سیاسی جدوجہد شروع کی گئی تھی تو بہت بڑی قربانیاں جو ہیں وہ دینی پڑی تھی. اب ڈیفینیٹلی اس کے بعد جو مسلح جدوجہد ہے جب اعلان کر دیا تو اس کے بعد اب مسلح جدوجہد اور قربانیوں کا سلسلہ شروع ہوگا, اور بھارتی فوج جو ہے وہ کشمیر جیسے حالات وہاں پہ پیدا کرنے کی کوشش کرے گی. لیکن دوسری طرف ناظرین آپ کو یاد رہے کہ منی پور جو ہے اس کو اب فیول جو ہے وہ دینا شروع کر دیا جائے گا. یہ ممکنہ طور پہ ان تمام ممالک کی طرف سے جو بھارت کو بالکل بھی نہیں اس طرح سے دیکھنا چاہتے, کیونکہ بھارت کی انتہا پسند پالیسیز جو ہیں وہ خطے کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے خوف کی علامت بن چکی ہیں کہ یہ بہت ہی خطرناک ملک بنتا جا رہا ہے. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے, اور یہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس نے یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت کو ایک اور بہت بڑا جھٹکا دے دیا ہے. ناظرین جو خالصتان تحریک ہے اس کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آ رہی کہ خالصتان تحریک کے جو سربراہ ہیں گرپتونت سنگھ پنو, ان کو قتل کرنے کی کوشش بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی جانب سے کی گئی. اور آج نکھل گپتا جو کہ ان کے ایک جس نے کوشش کی تھی, اس نے جو وکاس یادو ہے جو کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا اہلکار ہے, اس کے حوالے سے امریکی عدالت کے اندر جو ہے وہ اقبالی بیان دے دیا ہے کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را جو ہے وہ ان کو اسیسینیٹ کروا رہی ہے. تو اس کے بعد سکھوں کے اندر شدید غم و غصہ بڑھ گیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اب ہم ان کو نشان عبرت بنائیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین نے ایک اور بڑی اور اہم خبر جس نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا, وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایک سجیشن دی گئی ہے. انہوں نے اپنے پارلیمنٹ کے اندر یہ سجیشن دی ہے کہ تمام سیکیورٹی مسائل کی وجہ سلامتی کے لیے, قومی سلامتی کے لیے مسلمانوں کا داخلہ امریکہ کے اندر بند کر دیا جائے. ناظرین اس کے بعد پوری دنیا کے اندر اور مغرب کے اندر اور خود امریکنز کے اندر بڑے پیمانے پہ احتجاج شروع ہو گیا ہے کہ آخر یہ جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے یہ کرنے کیا جا رہے ہیں. یہ تو پھر آزادی اور اس کے بعد آزادی اور خود مختاری اور مذہبی آزادی کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ صرف ایک خاص مذہب کی وجہ سے کسی کمیونٹی کو امریکہ میں داخلے کے لیے روکا جائے, اور اس کے بعد جو مغرب کا چہرہ ہے وہ بری طرح سے مسخ ہو جائے گا, اور آئے روز عدالتوں کے اندر بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ پٹیشنز دائر کی جائیں گی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے کے خلاف. تو ناظرین ابھی جو ان کی کابینہ ہے وہ بھی اس کی مخالفت کر رہی ہے, یہاں تک کہ ریپبلکنز جو ہیں انہوں نے اس کی مخالفت کی ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو سجیشن دی گئی ہے یہ تفرقہ پیدا کرنے کے لیے اور دیگر معاملات جو ہیں اس میں مسلمانوں کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے ہیں. تو ناظرین اب جو اسلامی ممالک ہیں ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اگر امریکہ اتنا سگا ہو تو وہ اس طرح انتہا پسندانہ قسم کی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ سجیشن نہ دی جاتی. اب جو ان کے سامنے بھیگی بلی بن کے تو ان کو 1,000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کی یقین دہانیاں کرواتے ہیں, تو وہ اگر 1,000 ارب ڈالر اپنے مسلمان ممالک کے اوپر خرچ کر لیں تو اتنی پاورفل فورس بن جائے گی کہ امریکہ کیا دنیا کا کوئی ملک بھی ان کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکے گا. تو اب اپنی طاقت کو پہچانیں, اپنے سارے معاملات کو دیکھنے کی کوشش کریں, کیونکہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ مسلمانوں کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے ہو رہا ہے اور مسلمان ہی اعلی کار اس کے بنے ہوئے ہیں. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. ناظرین تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.